बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान और दुनिया भर से देखने और सुनने वालों को ज़ुबैर अली खान का सलाम। नाजरीन, इंतखाबात के नताइज अब आहिस्ता आहिस्ता आना शुरू हो गए हैं, लेकिन इस वीलॉग में हम आपको बताएंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए बड़ी खुशखबरी क्या है, और उसके साथ साथ इस वक्त कप्तान इमरान खान क्या सोच रहे हैं और आइंदा उनकी क्या हिकमत अमली होगी। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने जिस तरह हुकूमत हुकूमत खेलों का एक बच्चों का खेल है, 60 नशिस्तों के ऊपर विनिंग स्पीच कर दी है, लेकिन उनको ये पता नहीं है कि उनके साथ जो बहुत बड़ा हाथ होने वाला है। एक तो हाथ हो चुका है, अभी तक उनको समझ नहीं आई, और आगे क्या हाथ होने वाला है वो भी बताएंगे। मायूस होने की ज़रूरत नहीं है, ये आपकी जीत है। आपने उन लोगों को शिकस्त दी है जिसमें पाकिस्तान की तारीख में जो वो खुद को खुदाई का दावा करते थे, आपने बंद कमरे में बैठे फैसले करने वालों जो आपके फैसले लिखते हैं, वोट की पर्ची से आपने उनको शिकस्त दी है। दौड़े लगी हुई हैं, दूसरा दिन है, 30 घंटे से जायद का वक्त हो चुका है, इंतखाबी नताइज वो नहीं दे पा रहे। यह आपकी जीत है। पाकिस्तान की अवाम का अदम एतमाद है उन लोगों के ऊपर जो खुद को इस्टेब्लिशमेंट कहते हैं। ये इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ अदम एतमाद है पाकिस्तान की अवाम का। पाकिस्तान की ख़वातीन, नौजवान, बुज़ुर्ग, आप सबको मैं खिराज तहसीन पेश करता हूँ। हम यकीन नहीं कर रहे थे, हम मुसलसल आपसे ये दरख्वास्त कर रहे थे कि वोट देने के लिए बाहर निकले, वोट देने के लिए बाहर निकलें। मैंने जो पोलिंग स्टेशंस के अंदर ख़वातीन का जो जज्बा देखा है, ये जीत, इस जीत में ख़वातीन का जो किरदार है, मैं कहता हूँ कि 60% किरदार, 70% किरदार ख़वातीन का है। वो बग़ैर मसलिहत के गई हैं। 6-6 घंटे छोटे छोटे बच्चे उनके हाथों में थे, और वो 6-6 घंटे तक वहाँ पर इंतज़ार करती रहीं, लंबी कतारों में खड़ी रहीं, और इस्टेब्लिशमेंट को उन्होंने शिकस्त दी। पाकिस्तान की तारीख में पहली मरतबा ये हुआ है कि इस्टेब्लिशमेंट मजबूर हुई है, आत्म एतमाद हुआ है। अभी तक उनके जो हैंडलर्स हैं, जो नवाज शरीफ है, वो विनिंग स्पीच कर बैठे हैं, लेकिन अभी तक हुकूमत बनाने की पोजीशन में नहीं है। आसिफ अली जरदारी जो गेम खेल रहे हैं वो एक अलग गेम है, लेकिन पाकिस्तान की जो आवाम ने जिस तरीके से जो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट को शिकस्त दी है, हेड्स ऑफ टू देम। और ये एक मुसलसल जदोजहद है, ये आइन की, कानून की बालादस्ती की जंग है, अपने इख्तियारात, अपने राइट्स छीनने की जंग है। ये T20 मैच नहीं है, ये टेस्ट मैच है। आपने 1.5 साल से जो रुकावटें बर्दाश्त की, जो अजियतें बर्दाश्त की, जो मेंटल टॉर्चर, ट्रॉमा से गुजरी, जो ख़वातीन जेलों में हैं, जो नौजवान मिलिट्री कोर्ट्स का सामना कर रहे हैं, जो बुज़ुर्ग अपने बच्चों से दूर हैं, अब एक लंबी तवील जदोजहद है ये 1.5 साल की। और एक दिन, एक ये वार जो आपने किया है, ये अब इलेक्शन के नाम से भी घबराएंगे, ये डरेंगे, ये खौफजदा होंगे, इनकी टांगें कांपेंगी। ये रात को भी इलेक्शन का नाम लेते हुए सोचेंगे 1000 मरतबा कि ये इलेक्शन, अब ये कौम, इस कौम को पता चल गया है कि इस वोट की पर्ची की ताकत कितनी है। अब कोई भी आपके मैंडेट के ऊपर डाका नहीं डाल सकता। खुशखबरी के ऊपर बढ़ते हैं। मायूस होने की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल मस्बत रहें, आपने अपना काम कर दिया है। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास जो फॉर्म 45 है, उसके मुताबिक इस वक्त कौमी असम्बली में 180 नशिस्तों पर तहरीक इंसाफ जीत रही है। 180 नशिस्तों का मतलब यह है कि 2/3 अक्सरियत पाकिस्तान की आवाम ने इमरान खान को 2/3 अक्सरियत आपने दे दी है। अब ये मामला कल अदालत में जाएगा। अब अदालतों से बहुत सारे लोग कहते हैं कि कोई रिलीफ मिलने का इम्कान नहीं है, अदालतें मायूस कर चुकी हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जो गुज़िश्ता 1.5 साल से ज़ायद अरसे में अदालतों के अंदर हुआ है, बज़ाहिर तो आप बिल्कुल ठीक प्रेडिक्ट कर रहे हैं कि अदालतों से कोई बेहतरी का इम्कान या गुमान लगाना जो है इस अक्लमंदी का तकाजा नहीं है। लेकिन आपको ये बात बताऊं कि इस वक्त जो ब्यूरोक्रेसी के अंदर हुआ है, जो आरओज़ ने इस्तीफ़े दिए हैं और आरओज़ ने हिदायत लेने से इनकार किया है, अदालतें अंधी नहीं हैं। उन्होंने भी पता चल गया है कि कौम का इस वक्त मूड क्या है। 180 नशिस्तें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की फॉर्म 45 पर हैं। ये रिकाउंटिंग नहीं होगा, ट्रिब्यूनल नहीं बनेगा, लंबी लंबी समातें नहीं होंगी, सिर्फ फॉर्म 45 और फॉर्म 47 का मवाजना करना है। फॉर्म 45 का जो नतीजा होगा वो ही हतमी नतीजा तस्वर होगा। अब तक जो हतमी सरकारी नताइज इस वीलॉग के रिकॉर्ड करने तक आ चुके हैं, उसमें 235 कौमी असम्बली नशिस्तों में 93 कौमी असम्बली 93 पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आगे है। 60 के करीब मुस्लिम लीग नून की है और 50 के करीब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की है। 30 नशिस्तों पर आने का फैसला जो है वो अभी होना है। कमोबेश 100 जो उम्मीदवार हैं
وہ عدالتوں سے رجوع کریں گے. فارم 45 ان کے پاس موجود ہیں, اس میں سے 80 کے اوپر, 20 کے اوپر, 30 کے اوپر کوئی بھی جو آئے گا, یہ روز بروز یہ حکومت کمزور ہوتی چلی جائے گی, یہ حکومت سکڑتی چلی جائے گی, یہ روز بلیک میل ہوں گے. اور خوشخبری آپ کے لیے ایک اور بھی ہے, نواز شریف نے حکومت بنانے کا اعلان تو کر دیا ہے, زرداری صاحب کو بھی ساتھ ملانے کا اعلان کر دیا ہے, اور کبھی امکان ہے کہ زرداری صاحب ان کے ساتھ مل بھی جائیں گے, کیونکہ ان کی کوششیں بہت ہیں. خبر یہ ہے کوششیں ان کی بہت ہیں کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ اتحاد کر دیں, لیکن عمران خان نے کیٹیگوریکلی جو ہے وہ اس سے انکار کیا ہوا ہے. وہ نواز شریف اور آصف علی زرداری کے ساتھ بالکل بھی کسی صورت بھی حکومت میں بیٹھنے کے لیے اس وقت تک تیار نہیں ہے. نواز شریف نے اعلان تو کر دیا ہے وہ اب حکومت میں آئیں گے, حکومت بن بھی گئی. اب سوچیں یہ جو پچھلے 1.5 سال شہباز شریف کی حکومت ہوئی ہے, اس کے بعد نتیجہ کیا نکلا کہ پاکستان مسلم لیگ نون 20 نشستوں تک محدود ہو گئی ہے. بڑا زور لگانے کے بعد بھی 100 نشستیں جیتنے میں وہ کامیاب نہیں ہوئی. اب آئندہ جو بھی الیکشن ہوگا, جب بھی ہوگا, زیادہ دیر سے نہیں ہوگا, جب بھی ہوگا, یہ جو باقی نشستیں ہیں اس پر بھی ان کی گیم ختم ہو جائے گی. یہ جو شریف خاندان کی سلطنت ہے اس کا خاتمہ ہو چکا ہے. اور اتنا ہی نہیں ہے, اب جو سندھ میں انتخابات ہوں گے, جو سندھ کے اوپر پاکستان تحریک انصاف نے ورکنگ کرنی ہے, کیونکہ لوگوں کو زیادہ دیر آپ بے وقوف بنا کر یا مایوس کر کے نہیں رہ سکتے. تو یہ ساری صورتحال ہے. اب عمران خان کیا سوچ رہے ہیں, کیا حکمت عملی ہوگی پاکستان تحریک انصاف کی, اس کے اوپر بات کر لیتے ہیں. کل سابق وزیر اعظم عمران خان سے پاکستان تحریک انصاف کی جو لیگل ٹیم ہے, سلمان صفدر اور اس کے ساتھ ساتھ جو بیرسٹر سینیٹر علی ظفر ہیں, ان کی سربراہی میں 6 رکنی لیگل ٹیم جو ہے وہ کل اڈیالہ جیل میں ملاقات کرنے جا رہی ہے. اور یہ بھی اطلاعات ہیں کہ شاید عمران خان سے ان کو ملاقات کرنے کی اجازت نہ دی جائے, اور معاملہ جو ہے وہ تقریباً 3-4 روز تک ان کو ملاقات نہ کرنے کی اجازت دی جائے, تاکہ جیل سے عمران خان کی ہدایات جو ہے وہ باہر نہ آ سکیں. لیکن اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے جو آپشنز ہیں اس کے اوپر فوری طور پر غور شروع کر دیا گیا ہے. سب سے بڑی آپشن تو یہ ہے کہ اب پاکستان تحریک انصاف فوری طور پر جو ہے وہ کسی سیاسی جماعت کا, جو جتنے بھی آزاد امیدوار ہیں وہ سیاسی جماعت میں شمولیت کا اعلان کرے گی. اور اس میں MWM جو مجلس وحدت المسلمین ہے, جو علامہ راجہ ناصر عباس صاحب کی جماعت ہے, اس میں بھی شمولیت کا امکان ہے. لیکن زیادہ امکان جو ہے وہ مولانا شیرانی کی JUP جمعیت علماء پاکستان, اس میں شمولیت کا زیادہ امکان ظاہر کیا جا رہا ہے. لیکن 2 آپشنز ان کے پاس موجود ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ایک آپشن یہ بھی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو آزاد امیدوار ہیں وہ آزاد پارلیمانی جو گروپ ہے وہ تشکیل دے دے. لیکن اس آزاد پارلیمانی گروپ تشکیل دینے کے امکان اس لیے بھی کم ہے چونکہ اگر وہ آزاد ایک گروپ بناتے ہیں تو پھر ان کو جو مخصوص نشستیں ہیں اقلیت کی اور خواتین کی, اس سے وہ محروم ہو جائیں گے. تو اس لیے پاکستان تحریک انصاف آئندہ 24 سے 48 گھنٹوں میں جیسے ہی یہ رزلٹ کلیئر ہوں گے تو ایک جماعت میں جو ہے وہ شامل ہو جائے گی. اب کچھ لوگ جو ہیں وہ یہ بھی بینک کر رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو آزاد امیدوار ہیں ان کے اوپر آصف علی زرداری اور نواز شریف جو ہے وہ تکیہ کیے بیٹھے ہوئے ہیں, اور وہ کسی بھی موقع کے اوپر ان کی وفاداری تبدیل کر لیں گے. لیکن جو حال جہانگیر ترین, محمود خان اور اس کے علاوہ پرویز خٹک اور ان کے فیاض الحسن چوہان, جتنے بھی لوٹے ہیں ان کا حال آپ دیکھ لیں. ان لوٹوں کے حال کے بعد کوئی بھی آزاد امیدوار اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ وہ اپنی وفاداری تبدیل کر لے. ہاں, دھونس, دھاندلی, زبردستی, جتنی مرضی جو ہے وہ دباؤ کے بعد زیادہ سے زیادہ اگر انہوں نے کچھ لوگوں کی وفاداریاں تبدیل کی بھی تو وہ 10 سے زیادہ لوگوں کی یہ وفاداریاں تبدیل نہیں کر سکتے. 10% سے زیادہ, 100 اگر نشستیں ہوں گی تو 10 لوگ آگے پیچھے ہو جائیں گے. لیکن وہ 10 لوگ جو آگے پیچھے ہوں گے, نور عالم خان کا آپ حال دیکھ لیں, محمود خان کا آپ حال دیکھ لیں, پرویز خٹک کا جو حال کر دیا ہے پاکستان تحریک انصاف, خیبر پختونخوا میں تو جو لینڈ سلائڈنگ وکٹری ملی ہے اس کی مثال نہیں ملتی. اور خیبر پختونخوا کی عوام نے تیسری مرتبہ پاکستان تحریک انصاف پر اعتماد کا اظہار کیا, اور اس سے پہلے وہ مسلسل نئی جماعتوں کو مواقع دیتے تھے. لیکن اب وہ ایک ہی پاکستان تحریک انصاف, عمران خان پر اعتماد ہے, اور اب عمران خان کا گڑھ بن چکا ہے. پنجاب میں جو پینیٹریشن ہو چکی ہے, دیہاتوں سے جو پینیٹریشن ہوئی ہے, اب 10 نشستیں تو ایسی ہیں جس کا تو فارم 45 میں خود دیکھ چکا ہوں, جس میں
7 नशस्तें कौमी असम्बली की रावलपिंडी की हैं, नॉर्थ पूरा पंजाब है, और उसके अलावा जो 3 इस्लामाबाद की नशस्तें हैं, ये तो तहरीक इंसाफ की पक्की नशस्तें। ये जिस दिन अदालत लगेगी ये 10 नशस्तें उधर चल जाएंगी। पुशाब में, जंग में, फैसलाबाद में जो राना सनाउल्लाह का हाल हुआ है, इसी तरह लाहौर की नशस्तें जो सलमान अकरम राजा के साथ जो किया है, इवन के नवाज शरीफ की जो नशस्त है उस पर भी कोई जो है वो कोई कंफर्म सीट उनकी भी नहीं है। तो ये चंद लम्हों के लिए इनकी खुशियां हैं। आपने मायूस नहीं होना, आपने जो करना था, इमरान खान का सर पाकिस्तानी कौम ने फ़ख्र से बुलंद कर दिया है, और जो वो एतमाद था उनका, जो वो कह रहे थे कि 8 फरवरी का दिन आने दें, वो आपने साबित कर दिया है कि कौम उनके साथ खड़ी है। मायूस नहीं होना, घबराना नहीं है, और बात वही है कि दिल नहीं छोड़ना। बहुत सारी मस्बत चीज़ें होने वाली हैं। वक्ती तौर पर आपको लग रहा है कि शायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हुकूमत ना बना पाए, इस वक्त हुकूमत में ना होना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद है। ये लॉन्ग टर्म जो स्ट्रेटजी है, लॉन्ग टर्म पाकिस्तान के लिए जो बेहतरी है वो इसी में ही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हुकूमत में ना रहे, अपोजिशन करे, डट कर अपोजिशन करे और चला लें ये हुकूमत। मियाँ साहब अगर 60 सीटों पे, 70 सीटों पे ये हुकूमत अगर चला सकते हैं तो चला कर दिखा दें।